बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सियासी सूरत हाल का जायज़ा तमाम लोगों के सामने है। आम इंतखाबात 2024 8 फरवरी को मुकम्मल हुए, उसके बाद अब हुकूमत साजी का अमल जारी है। इस वक्त पीर साहब पागारा ने बाज़ाब्ता तौर पर बगावत का ऐलान कर दिया है, और ये बगावत का ऐलान क्यों किया है उसकी कुछ तफसीलात तो उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई हैं, लेकिन जो पोशीदा चीज़ें हैं वो हम आपके सामने रखेंगे। उसके साथ साथ मरकज़ में, सूबों में जिस तरह हुकूमत साजी के हवाले से जोड़ तोड़ का अमल जारी है, इसे देखकर सियासी तज्ज़ियाकार, सियासी सूरत हाल पर नज़र रखने वाले लोगों ये कह रहे हैं कि शायद ये हुकूमत भी न सिर्फ कमज़ोर हुकूमत बनेगी बल्कि आइंदा 5 साल मुकम्मल नहीं कर पाएगी। जबकि आम जो तासुर है, जो कि माजी की सूरत हाल को देखकर मौजूदा हालात को अगर आप उसका जायज़ा लें, उस तासुर का जायज़ा लें, तो आपको लगेगा ऐसे जैसे कि तजिया निगार कह रहे हैं कि ये हुकूमत ज़्यादा अरसा नहीं चलेगी। कुछ लोगों का कहना है कि 1 साल तक, कुछ लोगों का कहना है 2.5 साल तक इस हुकूमत की मियाद हो सकती है। लेकिन मेरा मानना यह है कि ये हुकूमत 5 साल मुकम्मल करेगी। अगरचे चेहरे तब्दील हो सकते हैं, लेकिन मरकज़ी हुकूमत 5 साल तक जाएगी, और जो सूबाई हुकूमतें हैं उनके वज़रा आला जो मुकर्रर किए जाएंगे, जो तैनात होंगे, जिन्हें मुंतखब किया जाएगा, वो अपनी जगह पर 5 साल तक काम करते रहेंगे। तो ये मनाज़र इस तरह क्यों हैं, लोगों के दरमियान कयास आराई क्यों है, लोग क्यों सोचते हैं कि हुकूमत साजी जो है उसमें सियासतदान कमज़ोर पाए जा रहे हैं। इसी वजह से इस्टेब्लिशमेंट की किसी न किसी तरह मदद ली जा रही है या उनका सहारा लिया जा रहा है। हालांकि गुज़िश्ता कुछ महीनों से, बल्कि कुछ सालों से अगर हम ये कहें कि जो माजी के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब थे, उन्होंने अपने आखिरी तकरीब में, अपनी स्पीच में ये कहा था कि उनकी जानिब से अब पॉलिटिकल होने का फ़ैसला किया गया है, और ये फ़ैसला इदारे की जानिब से किया गया है। इस फैसले के बाद ज़ाहिरी असरात तो नज़र नहीं आ रहे, फिर भी ये कयास आराइयाँ क्यों जन्म ले रही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का कहीं ना कहीं दबाव है, कहीं ना कहीं किरदार है, और कहीं ना कहीं पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का अमल दरामद भी है। और इस तरह की कई शवाहिद मिल भी रहे हैं कि इंतखाबात में, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट का दबाव हो या ना हो, उनकी कारागिरी हो या ना हो, उनका असर रसूख हो या ना हो, लेकिन जो नताइज हैं वो कुछ इस तरह इशारे कर रहे हैं कि सियासतदानों का कहीं ना कहीं किसी न किसी तर्ज पर मदद उन्हें दी गई है, और उनको मदद ये हासिल रही है। यही वजह है कि माजी में जिन सियासतदानों ने 60,000 70,000 के करीब वोट लिए, आज इस इंतखाबात में उनकी जानिब से, चाहे उनके वोटर, उनकी तादाद कम हो, ताम उसके बावजूद उनके वोटों की तादाद बढ़ गई है। और जो मुखालफिन हैं, जिन्होंने इस इलेक्शन में, इंतखाबात में मुकाबला किया लेकिन फिर भी वो हार गए हैं, उनके हारने का जो रेशो है उससे कई ज़्यादा, कहीं ये भी हमने देखा है कि उनके वोट ख़राब हुए हैं। और बताया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, DROs की जानिब से, कि ये जो वोट हैं वो ख़राब कास्ट हुए हैं। ये ख़राब कास्ट होते हैं या किए जाते हैं, इसका जायज़ा तो आवाम खुद ही लेगी, और आवाम अब आसानी के साथ बहस व मुबाहिसा करती है, शिरकत करती है, और कहीं जगहों पर इस पर आप तनकीद जो है उसको भी सुनने में और देखने को आपको मिलती है। ये तनकीद क्यों बढ़ रही है, इसकी वजूहात क्या हैं? माजी में इस्टेब्लिशमेंट के अहम तरीन हार समझे जाने वाले लोग इस मरतबा इंतखाबात के बाद क्यों बागी होते जा रहे हैं, क्यों दस्तबरदार होते जा रहे हैं? इंतखाबात से दस्तबरदार होना और सिस्टम से अलहदगी का ऐलान करना और एहतजाज का रुख अख्तियार करना, इसकी बैकग्राउंड क्या है? पीर साहब पागारा ने आखिर क्यों ये ऐलान किया? और चंद ऐसी बातें जो उन्होंने इशारा किया कि कुछ दोस्त, जिनका वो नाम नहीं लेना चाह रहे, लेकिन उनका इशारा इस्टेब्लिशमेंट के किसी अफसर, किसी फ़र्द की तरफ था, आखिर वो इतना बोलने में क्यों मजबूर हुए? क्या ये सारे जो लोग इस वक्त बागी होते जा रहे हैं, जैसे JUI की जानिब से एहतजाजी तहरीक का ऐलान जारी है, जमात इस्लामी की जानिब से एहतजाजी तहरीक का ऐलान जारी है, और दीगर आज़ाद उम्मीदवार जो कि हार गए हैं उनकी जानिब से जो तनकीद की जा रही है इंतखाबात पर,
اور اس کے ساتھ ساتھ GDA جو ہے جس میں سر فہرست پیر صاحب پگارا ہیں، انہوں نے یہ بھی کہا ہے، صفدر عباسی جو کہ ان کے اس GDA جو کہ گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کے انتہائی اہم عہدیدار ہیں، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ سندھ اسمبلی کے جو حلف برداری ہے اس حلف برداری سے پہلے احتجاج کیا جائے گا، دھرنا دیا جائے گا حیدرآباد میں JUI کی جانب سے، کراچی میں سندھ اسمبلی کے سامنے، اور جمعے کے روز سندھ بھر میں JUI کی جانب سے قومی شاہراہوں پر، موٹر وے کے راستوں پر احتجاج کر کے دھرنے دے کے سڑکیں بند کی جائیں گی۔ اس بحران سے کیسے نکلا جائے گا، اب تک اس کوریڈور پر کبھی بات نہیں ہو رہی، اور لوگوں کو جو تکلیف پیش آ رہی ہے، لوگوں کو جو سزا مل رہی ہے، اس کا ازالہ کون کرے گا، یہ بھی ایشو اپنی جگہ پر موجود ہے۔ لوگ یہ چاہ رہے تھے، لوگ یہ تصور کر رہے تھے کہ اس مرتبہ کے انتخابات کے بعد پاکستان کے اندر جو سیاسی استحکام ہے اس میں بہتری آئے گی، اور معاشی استحکام جو ہے اس میں بہتری آئے گی۔ معاشی طور پر ہمارا ملک اس وقت تیزی کے ساتھ جس پریشانی، جس خندق کی طرف جا رہا ہے، اس سے نکلنے کا یہی واحد راستہ بتایا جا رہا تھا کہ جمہوری طرز عمل کو برقرار رکھا جائے۔ وہی تسلسل جو کہ 2008 سے شروع ہوا تھا اسے مکمل کیا جانا چاہیے تھا۔ 2018 کے انتخابات میں بھی اسی طرح الزامات اور الزامات در الزامات کا سلسلہ شروع ہوا۔ عمران خان کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا، عمران خان کو لانے والی جو قوتیں ہیں، جو کردار ہیں، انہیں تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ لیکن آج جب انتخابات ہو گئے ہیں تو اس کے بعد نون لیگ، پیپلز پارٹی اور اس کے علاوہ جو اتحادی جماعتیں ہیں، کاف لیگ ہے، JUI مرکز میں، وہ تو اس الیکشن کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن صوبے میں JUI مخالفت کر رہی ہے اور دیگر جماعتیں اب بھی مخالفت کر رہی ہیں۔ MQM کو سیٹیں زیادہ ملی ہیں، یہ بھی باتیں کی جا رہی ہیں، اور نون لیگ جو ہے ان کے لوگ جو ہیں وہ بھی زیادہ تعداد میں جیتے ہیں۔ نون لیگ کی جانب سے تو کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی ان کو کم سیٹیں ملی ہیں، پیپلز پارٹی کو زیادہ سیٹیں ملی ہیں۔ سندھ میں جو انتخابات ہوئے ہیں اسے بھی مشکوک قرار دیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ احتجاج تھمنے کے بجائے مزید بڑھتے جا رہے ہیں۔ عام طور پر جو ہم نے دیکھا ہے سیاسی سطح پر، جب بھی احتجاج ہوتے ہیں ان احتجاج کا نتیجہ تو نہیں نکلتا، یہ احتجاج آہستہ آہستہ دم توڑتے جاتے ہیں اور پھر آخرکار تھم جاتے ہیں۔ یہ احتجاج بھی تھم جائیں گے، لیکن یہ نظام کب بہتر ہوگا، اس نظام کو مضبوط کرنے کے لیے آخرکار کون پہل کرے گا؟ جو اعلانات اداروں کی جانب سے کیے جاتے ہیں، جو اعلانات حکومت کی جانب سے کیے جاتے ہیں، جو اعلانات سیاستدانوں کی جانب سے کیے جاتے ہیں، اس پر عمل درآمد کون کرے گا؟ آخرکار کیا وجوہات ہیں کہ عمل درآمد نہیں کیا جاتا؟ اگر عمل درآمد نہ ہونے کی صورت میں پھر یہ قیاس آرائیاں اٹھتی ہیں کہ یہ حکومت جو کہ 8 فروری 2024 کے بعد بننے جا رہی ہے وہ کمزور حکومت ہوگی، اور یہ حکومت اس کی زیادہ لائف نہیں ہوگی۔ اس طرح کے قیاس آرائیوں کو توڑنا، قومی خزانے کے خرچ کو بلا وجہ جو کہ دوبارہ خرچ کی طرف جانے کے اشارے دیے جا رہے ہیں، اگر انتخابات دوبارہ ہوئے تو اسے قوم برداشت نہیں کر پائے گی۔ اور PTI کے لوگ جس طرح احتجاج کر رہے ہیں، اب تک وہ فیصلہ نہیں کر پائے PTI کے حامی جو امیدوار ہیں وہ کس جانب جائیں گے۔ سرحد میں تو ان کی حکومت بن رہی ہے، مرکز میں ان کا کیا کردار ہوگا؟ اب تک ان کی جانب سے جو اشارے دیے جا رہے ہیں، ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے، اور انہیں اپوزیشن میں ہی بیٹھنا چاہیے اور سپورٹ کرنا چاہیے اس نظام کو، تاکہ آنے والے وقت میں ہم اور بہتر طریقے سے پاکستان کے نظام کو مضبوط اور پھلتا ہوا دیکھنا چاہیں گے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اللہ نگہبان۔